अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान ताहिर महमूद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हम देखेंगे। नाजरीन, 26 मार्च का लॉन्ग मार्च मुलतवी तस्वर होगा। ये लॉन्ग मार्च कब होगा? इस लॉन्ग मार्च को मशरूत कर दिया गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस्तीफ़ों से। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस्तीफ़े कब होंगे? जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास होगा। और ये इजलास कब होगा, इस इजलास का भी अभी कोई पता नहीं, कोई तारीख सामने नहीं आई। लेकिन नाजरीन, सवाल ये है कि क्या मौलाना फजलुर रहमान साहब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की सरबराही जारी रखेंगे और पीडीएम में शामिल बाकी जमातें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस्तीफ़ों के लिए राज़ी कर पाएंगी या नहीं? और नाजरीन, आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने इंतखाबी इस्लाहात में शफाफियत के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। उन्होंने स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर को एक ख़त लिखा। ख़त में उन्होंने ये दरख्वास्त की कि इंतखाबी इस्लाहात में शफाफियत के लिए एक कमेटी तश्कील दी जाए और इस कमेटी में तमाम सियासी जमातों को नुमाइंदगी दी जाए। लेकिन नाज़रीन, सवाल ये है कि क्या अपोजिशन इस बात को भी कबूल करती है या नहीं करती? इस नुमाइंदगी को अपोजिशन कबूल करती है या नहीं करती? और नाज़रीन, वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीडीएम को या अपोजिशन को ये मशवरा दिया है कि वो असम्बली में आके बात करें, असम्बली में आएँ, वहाँ बैठ के सारी बात करेंगे। और नाज़रीन, वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब का ये कहना था कि 2.5 साल बाद तमाम वज़रा और तमाम MNAs को एक्टिवली अब काम करने का कह दिया गया है। तो नाज़रीन, ये 2.5 साल ये सारे सोए रहे हैं, पहले इनको काम करने का कोई याद नहीं था, क्या अब इनको एक्टिवली काम करने का कहा गया? और नाज़रीन, प्रोग्राम के आखिर में बात करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब ने यह कहा है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपना पासपोर्ट खुद रिन्यू नहीं करवाया। अगर वो करवाना चाहें तो हम शॉर्ट नोटिस पे उसको रिन्यू कर देंगे, लेकिन वो सिर्फ पाकिस्तान आने के लिए इस्तेमाल होगा। इन तमाम मौज़ूआत पर आज बात होगी। और नाज़रीन, प्रोग्राम में शामिल मेहमानों से आपका तारुफ करवाते चलें। मोहम्मद गियाजुद्दीन MPA पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, टेलीफोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया है। जमील चिश्ती साहब ने, सीनियर तजिया निगार हैं। और टेलीफोन लाइन पे ही हमें ज्वाइन किया है तारिक खान कुराई, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तमाम मेहमानों को खुशामदीद कहते हैं। गियाजुद्दीन साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगा। ये बताइएगा कि ये पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जो पार्टियां हैं, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कैसे राजी करेंगी कि वो इस्तीफे देने के लिए रजामंद हो जाएं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं आपके चैनल का शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे इजहार ख्याल के लिए दावत दी है। अल्लाह ताला आपके चैनल को तरक्की अता फरमाए। जी आमीन आमीन। भाई साहब, गुजारिश ये है कि ये PDM जब से बनी थी उस वक्त ये मुख्तलिफ किस्म की जमातें हैं, इनके नजरियात आपस में मिलते नहीं। जी जी। जब इनके अपने अपने नजरियात नहीं मिलते तो ये एक मामले पर मुत्तफिक कैसे होंगे? इनकी राय जो है जब ये बैठते हैं तो सबकी मुख्तलिफ होती है। अब पीपल पार्टी जो है वो किस तरह से एक गवर्नमेंट, उनको एक सूबे की गवर्नमेंट मिली है और वो जो है वो मौलाना साहब के कहने पर या दीगर किसी और के कहने पर इस्तीफे दे देंगे। मौलाना साहब के पास क्योंकि बजाते खुद कोई अब सीट नहीं है, उन्हें कुछ मिलता नहीं है, तो वो कह रहे हैं इस्तीफे दे लो। इस्तीफे देना कोई ये मुल्क की सलामती का हल नहीं। जब अब 5 साल के लिए इंतखाब हुआ है तो फिर ये इंतजार करना चाहिए इनको। ये सिर्फ ये है, मैं ये समझता हूँ कि ये चू चू का मरबा है और ये सिर्फ अपनी करप्शन जो है उसे छुपाने के लिए ये इकट्ठे हुए हैं। इस मुल्क का इस वक्त सबसे बड़ा मसला करप्शन है। अगर करप्ट लोगों पर काबू पा लिया जाए तो ये मुल्क तरक्की करेगा। और मुझे यकीन है कि ये PDM वालों के जो नजरियात हैं ये कभी नहीं हो सकते। ये हमारे मुस्लिम लीग वाले जो थे, इन्होंने कल कहा था कि हम जो पीपल पार्टी का जो सरबराह है इसको मान रोड पर घसीट कर इसके पेट से हम जो है करप्शन निकालेंगे। जरदारी साहब इनकी बातें नहीं भूले हैं। जरदारी साहब अपना बदला ले रहे हैं और वो बदला इन्होंने खूब ले लिया है। लिहाजा मुझे यकीन है कि ये बिल्कुल इस्तीफे नहीं देंगे। जी, आपको यकीन है कि ये बिल्कुल इस्तीफे नहीं देंगे? और ये बात तो गियाजुद्दीन साहब, ये बात तो बिल्कुल आप समझ लें कि ये आप पत्थर पे लकीर है ये बात, कि ये इस्तीफे देने वाला जो मामला है ये तो हो ही नहीं सकता कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफे दे दे या वो इक़्तिदार छोड़ दें, ये तो नामुमकिन है। लेकिन उन्होंने शर्त ही ऐसी रखी है, उन्होंने इसको मशरूत कर दिया है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी से।
زرداری صاحب نے کہا ہے جی اگر میاں صاحب واپس آئیں, اگر انہوں نے جنگ لڑنی ہے تو واپس آئیں, واپس آ کے جنگ لڑیں, لندن بیٹھ کے کیا جنگ لڑی جائے گی. یعنی دونوں اطراف میں شرائط کچھ ایسی رکھ دی گئی ہیں جن پہ جو عمل ہے وہ ناممکن ہے. اسی سے تو بھائی صاحب اسی سے تو یہ ثابت ہو رہا ہے کہ ایک زرداری صاحب کا بھاری, اس نے تو پہلے دن سے اس کے اندر جو بات تھی نا اس نے آپ نکال دی ہے جی. اسے یقین ہے کہ نواز شریف صاحب یہاں نہیں آئیں گے, وہ آ سکتے بھی نہیں, اس لیے کہ نواز شریف صاحب بھی گو کہ میں حقیقت پر مبنی بات کر رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو بھی خود اپنا انجام جو ہے وہ نظر آ رہا ہے, اس لیے وہ دوسروں کو جو وہ کہہ رہے ہیں تو یہاں سے وہ بھاگنا ہی نہیں چاہیے تھا. بھاگ کے گئے ہیں تو وہ صرف اپنے آپ کو بچانے کے لیے گئے ہیں. میں نے کہا کہ کرپشن کے معاملے پر یہ اکٹھے ہوئے تھے, اب انہیں کوئی کرپشن کے معاملے میں کوئی روح رعایت نہیں ملی تو یہ اس طریقے سے ہو رہے ہیں. جی آپ کو پوائنٹ آ گیا. چشتی صاحب, جی چشتی صاحب آپ مجھے سن رہے ہیں؟ اچھا یہ بتائیے گا, یہ صاحب نے جو بات کی ہے میں اسے ایگری کرتے ہوئے بھی ڈس ایگری کروں گا ان سے, جی کیونکہ انہوں نے تو ایسے ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ناظرین پروگرام میں وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا, وقفے کے بعد گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. प्रोग्राम ऑन द इशू देखिए पीर से जुमेरात शाम 8:15 पर सिर्फ मेट्रो टाइम न्यूज पर. वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जिद्दत पसंदाना विजन की अमली तस्वीर, रावी रिवर अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, जिसके तहत दरियाए रावी की तजदीद नौ और माहौल दोस्त उसूलों पर डिजाइन करदा पर्पस बिल्ट सेंटर्स का कयाम अमल में लाया जाएगा. इसके अलावा वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स और 60 लाख से जायद पौधों की शजरकारी लाहौर को दुनिया के तरक्की याफ्ता और खूबसूरत शहरों की सफ में शामिल कर देगी. नया दौर, नया लाहौर. हुकूमत Jinnah was born on December 25, 1876 at the Wazir Mansion, Karachi. 1893, joined the Lincoln's Inn. 1895, he became the youngest person to become the barrister. ویلکم بیک ناظرین. کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر کچھ دیر کے لیے ہمارا آپ سے رابطہ منقطع ہو گیا تھا. جی چشتی صاحب آپ کچھ فرما رہے تھے. جو غیاث الدین صاحب نے بات کی ہے مجھ سے پہلے, میں ان سے کافی حد تک جو ہے نا وہ ڈس ایگری کرتا ہوں اس سوال کچھ پوائنٹس کے حوالے سے, بلکہ اہم پوائنٹ کے حوالے سے, کہ ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے
کہ جو مختلف جماعتوں کا اپنا اپنا منشور ہے اور ایسے جب ہو تو کبھی اتحاد نہیں بنتے. جی پاکستان کی ہسٹری میں دیکھنے ہیں کہ جتنے بھی اتحاد بنے ہیں اس میں مختلف جماعتوں کے اپنے اپنے نظریات ہوتے رہے. ایم آر ڈی ہو یا اس سے پہلے کے بعد کے اتحاد ہوں جتنے بھی ہیں, اس میں یہی ہوتا ہے کہ ہر پارٹی کا منشور الگ ہوتا ہے. جماعت اسلامی سے پیپلز پارٹی کے بہت اختلاف رہے, جماعت اسلامی اتحاد کا حصہ بنی. اس کے بعد جے یو آئی کے ساتھ اختلاف رہے, جے یو آئی اتحاد کا حصہ بنی. روزن نصراللہ ایک چھتری کے تلے سب کو جمع کر لیتے, پیر پگاڑا سب تک سے اتحاد ہو گیا جن سے کبھی اتحاد نہیں ہوتا تھا. تو یہ جو ہے نا, ان کو میں ذرا کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ مختلف جماعتوں کے اپنے اپنے منشور ہی ہوتے ہیں, لیکن کسی ایک پوائنٹ یا چند نکات میں اتحاد ہو جاتا ہے. تو یہ اتحاد تھا گورنمنٹ کو ہٹانے کے لیے, کہ اس ایک پوائنٹ ایجنڈا کہ اس گورنمنٹ کو کس طرح ہٹایا جائے, اور اس لیے تمام ڈیموکریٹک جتنی فورسز ہیں جو اینٹی جو پارٹی ہیں وہ اینٹی گورنمنٹ ہیں وہ الائنس کر لیں. تو اس ایک ایجنڈے پہ انہوں نے الائنس کیا. اس میں یہ جو ہے نا طریقہ کار پہ بہت سے بعد پہلے بھی اختلافات آئے اور اب بھی اختلافات آئے, اور اب جو ہے یہ جو آیا ہے یہ اختلاف, یہ بہت بڑا اختلاف آیا ہے. اور اس میں بہت بولڈ اسٹیٹمنٹ نظر آ رہے ہیں. میں شروع دن سے اس کو دیکھ رہا ہوں, ان کے لائنس کو دیکھ رہا ہوں کہ اس میں جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو اور کچھ اور صاحبان کو بہت جلدی ہے کہ حکومت جو ہے نا وہ گھر بیٹھ جائے. تو میرا خیال ہے کہ ذرا آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی جو کہ بہت ایک پروسیس کے بعد بن کے جماعت میچور کے بعد آئی ہوئی ہے, اس نے بہت میچورٹی کے فیصلے کیے ہیں, پاس میں بھی اور اب بھی کیے ہیں. وہ مطلب کہ کسی بھی طور پہ یہ نہیں چاہتی کہ کسی قسم کی, میرا خیال ہے جہاں تک کہ ملک میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کریٹ ہو, ملک میں خدا نہ خاصا ایسے حالات کریٹ ہو, اداروں میں تصادم ہو. یہ جب سے یہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ بھی تھی اور اس وقت بھی جب الائنس بنا نواز شریف صاحب کو بہت جلدی تھی, لیکن محترمہ نے انتہائی تمت سے کام کیا. تو اب بھی جو ہے نا میرا خیال ہے کہ وہ ان کا پوائنٹ آف ویو بالکل درست ہے, اور انہوں نے جو چشتی صاحب اگر جلدی نہ کریں, چشتی صاحب اگر جلدی نہ کریں تو پھر گورنمنٹ کو 5 سال پورا کر لینے دیں. بات پوری ہونے دیں. اگر انہوں نے جو جیسے الائنس انہوں نے جو کیا اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب کے مولانا فضل الرحمان نے کہا جی کہ پہلے استعفے دیں تو پھر ہم لانگ مارچ کا کریں گے. اس کے ریئیکشن میں پھر پیپلز پارٹی نے نواز شریف کی ڈیمانڈ رکھی. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ہے نا یہ ان کی انڈرسٹینڈنگ لیول نہیں وہ بنا, وہ میجورٹی نہیں ہے. نواز شریف جلدی سے گورنمنٹ کو نیچے گرانا چاہ رہے ہیں اور وہ بہت جلدی سے اپنی گورنمنٹ بھی دیکھنا چاہ رہے ہیں. جی چشتی صاحب آپ کو پوائنٹ آ گیا. چشتی صاحب آپ کو پوائنٹ آ گیا. اب بھی بہت سمارٹ موو کر رہے ہیں. طارق خان قرائی صاحب بتائیے گا, یہ پاکستان پیپلز پارٹی کو راضی کرنے میں کامیاب ہو جائے گی پی ڈی ایم کے وہ استعفے دے دے اسمبلیوں سے, قومی اسمبلی سے بھی اور صوبائی اسمبلی سے بھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو طاہر میں آپ کا شکر گزار ہوں اور آپ کے چینل کا. جی آپ کی بات میں نے سنی. تو سب سے پہلے تو میں بتاتا چلوں کہ پی ڈی ایم ہے جو وہ پیپلز پارٹی کو راضی نہیں کر پائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ 1990 سے لے کے 2018 تک نون لیگ پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے مخالف تھے. سیاسی ان کی جنگ تھی, یہاں تک کہ شہباز شریف نے زرداری صاحب کو سندھ کی سڑکوں پر گھسیٹنا تھا. اب اچانک یہ لوگ ایک کٹھے ہو گئے ہیں تو ان کا کوئی ایک دوسرے کے ساتھ احساس نہیں ہے. مطلب یہ صرف ان کو احساس صرف یہ تھا کہ ایک دوسرے کی کرپشن بچانے کے لیے اقتدار میں آئے ہیں. یہ مریم صاحبہ ہیں جو میں اسے اخلاف کروں گا. جی قرائی صاحب آپ مکمل کریں اپنی بات. تو یہ صرف اپنی کرپشن بچانے کے لیے انہوں نے اپنا اتحاد کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب پی ڈی ایم ہے جو وہ اس حالت سے نہیں ہے کہ حکومت جو سندھ میں ہے وہ پیپلز پارٹی کی کافی ہے, اس میں کی چیز ہے. تو حکومت پیپلز پارٹی ہے وہ کبھی نہیں چاہے گی کہ جی وہ پارلیمنٹ سے استعفے دے, اسمبلیوں سے استعفے دے. وہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ استعفے دے. وہ اپنی حکومت
اور अपना अगर वो देते भी हैं अगर इस्तीफे तो उसमें नुकसान है जो वो पीपल्स पार्टी का है, तो फिर पीपल्स पार्टी ने अपना जो है वो कैरियर है जो वो इस वक्त हुकूमत में होते हुए अपना खराब नहीं करना चाहता। कुरैशी साहब, उनका ये भी तो कहना है ना कि अगर हम इस्तीफे दे देंगे तो इस तरह इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट मजीद मजबूत हो जाएगी। सर सबसे पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब तो मजबूत है, भैया इस्तीफे दे भी दें या ना भी दें तो खान साहब पहले भी मजबूत हैं, क्योंकि उन्होंने एक जंग जो लड़ी है करप्शन के खिलाफ वो सियासत के अलावा भी तो लड़ रहे हैं ना। जी बिल्कुल, वो तो आज शेख रशीद साहब फरमा रहे थे कि इमरान खान साहब सियासी तौर पर बहुत हैवी वेट है इनके लिए, ये इनको नहीं हरा सकते। जी बिल्कुल, उनका मकसद ये है कि खान साहब देखें उस वक्त इन लोगों के सामने खड़ा है जब ये लोग अलग अलग थे, अब इकट्ठे भी हो गए हैं, तो ये मीडिया में समझता हूँ ये सबको पता है कि ये लोग अगर से अपने इफ्तार के लिए हो गए हैं तो ये जितने भी इकट्ठे हो जाए मीडिया में हो जाए तो खान साहब इन सबसे भारी है। खान साहब जो मौकफ दे के करप्शन से दूर हुआ वो इनके ऊपर ही है इंशाल्लाह। जी चिश्ती साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? मेरा ख्याल है कुरैशी साहब जो है ना उन्होंने इमरान खान का वेट किया है, शायद तो इसलिए उनको भारी लग रहे हैं। मुझे तो इस तरह की सूरत नहीं लग रही। बाकी ये जो बात कर रहे थे करप्शन के हवाले से, जी करप्शन ये सुन के कौम जो है ना वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो गई है। करप्शन हो रही है, कुछ रिकवरी नहीं हो रही, महंगाई हो रही है, लोग मर रहे हैं, खुदकुशियां कर रहे हैं, इससे कुछ नहीं है। और गवर्नमेंट के पास एक ही पॉइंट है जी के फलां पार्टी ने करप्शन की, फलां पार्टी ने करप्शन की। क्या मैं ये कहता हूँ कि सेनेट के इलेक्शन पे क्या ये वोट नहीं चले? क्या सेनेट के इलेक्शन में गवर्नमेंट की सतह पे खरीद और फरोख्त नहीं हुई? क्या यहाँ पैसे नहीं दिए गए? यहाँ फंड रिलीज नहीं किए गए? ये हर तरह की करप्शन गवर्नमेंट की तरफ से भी की गई, हर तरह से करप्शन की जाती रही है। चिश्ती साहब, वो तो उन्होंने पहले ही कह दिया था। बाकी पास की बातें जो रही हैं, तो यहाँ मैं यह बात क्लियर कर दूं कि यही आसिफ अली जरदारी थे, यही नवाज शरीफ साहब थे जिन्होंने पंजाब के एक आईजी को वहां सिंध भेजा, जिन्होंने जरदारी साहब की जुबान काट दी। तो क्या ये जुल्म कोई भूले नहीं है जो नवाज शरीफ साहब की तरफ से पीपल्स पार्टी पे किए गए, ये नवाज शरीफ पे किए गए, लेकिन इसके बावजूद उनका बड़ापन था कि उन्होंने हाथ बढ़ाया। और अब अगर ये चाहें कि जो अपोजिशन में के जो मौलाना फजल रहमान जो नवाज शरीफ के बहुत चहेते हैं, माजर के साथ आजकल बने हुए हैं, या नवाज शरीफ ये चाहें कि जो वो चाहें वो जरदारी साहब उस पर साइन करते हैं। वो बहुत मिच्योर आदमी हो गया हुआ है, उसने जितनी जेल बर्दाश्त की है, जितनी सहूलतें बर्दाश्त पीपल्स पार्टी ने की, मेरा नहीं ख्याल कि किसी पार्टी ने बर्दाश्त की हो। पता नहीं, आज मैं सुन रहा था नवाज शरीफ साहब की तवील तरीन जेल है। पहले भी वो उनको यहाँ जेल की सजा हुई, वो एग्रीमेंट करके सऊदी अरब चले गए, अब भी वो जेल में गए, सर्विसेज हॉस्पिटल वीवीआईपी में रहे, और उसके बाद वो प्लेटलेट का इशू हुआ और वो लंदन चले गए और बाहर बैठ के सियासत कर रहे हैं। जी तो ये बात साहब, आपका पॉइंट आ गया। गियासुद्दीन साहब ये फरमाइएगा, मियां साहब वापस आने के मियां साहब के कोई चांसेस हैं? क्या आगे करें? और मैं वाज़ेह के साथ फिर ये कहूँगा करप्शन छोड़ दें, करप्शन छोड़ दें। जी चिश्ती साहब, जरदारी और वो पार्टियां जो इस वक्त जो गवर्नमेंट को जो के लग रहा है कि गवर्नमेंट के हक में है, मेरा ख्याल है कि वो पार्टियां बहुत अच्छी हैं जो इस मुल्क के अदारों को साथ लेके चल रही हैं। पीपल्स पार्टी मुल्क के अदारों को साथ लेके चल रही है, जो मुल्क के अदारों को साथ लेके चल रही है, इसका मतलब कि वो मुल्क के लिए ताई वफादार है, वो मुल्क के लिए सोच रही है, बिल्कुल जात के लिए सोच रही है। जी बिल्कुल, तो इस तरह करप्ट किसी को कह के अपने आप से दूर करेंगे, ये जातीय जुल्म होगा। जी बिल्कुल, आपका पॉइंट आ गया चिश्ती साहब। जी गियासुद्दीन साहब फरमाइएगा, मियां साहब के वापसी के कोई चांसेस हैं? जबकि आज शेख रशीद साहब ने भी दबे लफ्जों में उन्हें ये इस चीज की ऑफर की है कि अगर वो अपना पासपोर्ट रिन्यू करवाना चाहें तो शॉर्ट नोटिस पे उनका पासपोर्ट रिन्यू किया जाएगा, जिसपे वो पाकिस्तान आ सकते हैं। मेरा ख्याल है ये शायद उन्हें वापस बुलाने के लिए ये ऑफर किया है उन्होंने। देखिए जनाब, मियां साहब के वापस आने का या ना आने का जो है वो नजरिया उनकी साहबजादी मरियम साहबा ने बयान कर दिया है। गो कि उन्होंने
सहारा जो है लिया कि मेरे वालिद को कत्ल करवा देंगे, ये कर देंगे, बात तो ये उनके ना आने का एक बहाना बनाकर कहा कि कत्ल कर देंगे। लिहाजा इस उनकी बात से ये साबित होता है कि मियाँ साहब वापस नहीं आएंगे। अगर उन्होंने वापस ही आना होता तो बीमारी का बहाना बना के तो यहाँ से क्यों चले जाते? क्या बाहर बहुत अच्छा इलाज होता है, यहाँ के डॉक्टर सारे जो हैं वो बिल्कुल नकारा। नहीं वो देखें, उन्होंने कहा है जी हमें जिंदगी की गारंटी दें, तो जनाब जिंदगी की गारंटी का तो आपको अपनी जिंदगी का नहीं पता, मुझे मेरी का नहीं पता कितनी है, तो कौन उनकी जिंदगी की बिल्कुल गारंटी आप बजा फरमा रहे हैं, गारंटी तो कोई किसी की जिंदगी की दे ही नहीं सकता, लेकिन ये कि गारंटी मांगना ये खुद अपने आप को मुतदलदल साबित करने की एक है। जिंदगी और मौत की जिम्मेदारी जो है वो अल्लाह ताला ने ली है। उनको यकीन करना चाहिए कि ये जो मुल्क के अंदर जितने सियासतदान हैं इनकी जिंदगी कोई गारंटी नहीं, ये यहाँ ही मर जाएंगे। ये नहीं, ये गलत बात है, ये सिर्फ एक बहाने हैं जनाब। और उनकी साहबजादी ने कह दिया, उससे ये मुतरशे होता है, ये बात वाज़ेह होती है कि वो यहाँ पर नहीं आएंगे। वो तभी आएंगे जबकि उनको ये कहा जाए कि आओ आपको मुल्क की सरबराही दे देते, या आपकी करप्शन जो है उसका मामले को नहीं छेड़ा जाएगा, या दूसरे लफ्जों में एनआरओ दे देते हैं आपको। वही वो एनआरओ यही है ना जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, एनआरओ दे देते हैं तो फिर वो आ जाएंगे, उनकी सेहत भी ठीक हो जाएगी, सारा ठीक हो जाएगा। नाज़रीन प्रोग्राम में वक्त हुआ जी नाज़रीन प्रोग्राम में वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद यहीं से कंटिन्यू करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने इंतखाबी इस्लाहात में शफाफियत के हवाले से एक बड़ा कदम उठाते हुए स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब को ख़त लिखा, और ख़त में उन्होंने ये दरख्वास्त की कि एक पार्लिमानी कमेटी कायम की जाए जो इंतखाबी इस्लाहात में शफाफियत को मुमकिन बनाए और तमाम सियासी जमातों को उसकी नुमाइंदगी दी जाए। तो नाजरीन सवाल यह है कि क्या ये सियासी जमातें इस पेशकश को कबूल करेंगी? जी चिश्ती साहब। मेहरबान आते आते मैं तो ये कहूँगा कि जो सब पहले कह रहे थे कि इमरान खान साहब अपने बड़ेपन का मुजाहरा करें और तमाम मुल्की मामला पे बैठकर अपोजिशन में मुशावरत करें, लेकिन वो हाथ मिलाने के रवादार नहीं थे। और अब अगर उन्होंने इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से अपोजिशन को दावत दे दिया तो मैं ये कहता हूँ कि ये बहुत अहसन इक़दाम है और अपोजिशन को इसमें बैठना चाहिए और बैठ के और इंतखाबी इस्लाहात होनी चाहिए, क्योंकि बाद में जो बात इल्जाम आयद होते हैं, हारने वाले जीतने वाले दोनों एक दूसरे पे इल्जाम आयद करते हैं, वो ना हो और इसमें किसी इदारे को मुलव्वस ना किया जाए, ना कि पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन को या किसी और इलेक्शन को किसी को ना मुलव्वस किया जाए। तो अभी तक तो मेरा ख्याल ये नारा है, तो मेरा नहीं ख्याल कभी अभी मैं जहाँ तक मेरी दानिश का तलक है, मैं मुझे नहीं समझ आ रही कि ये इमरान खान साहब लेके बैठेंगे नहीं कि नहीं बैठेंगे। आई डोंट थिंक सो ऐसा होगा। नहीं चिश्ती साहब, ये होना तो चाहिए, ऐसा बैठना तो चाहिए, इनको सबको इस्लाहात तो करनी चाहिए। मैंने तो कहा है, मैंने तो अगर आपने सुना तो मैंने कहा कि बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल सबको बैठ के ये करना चाहिए। लेकिन ये और इमरान खान साहब को अपने
یہ ثابت کرنا چاہیے کہ وہ ملک کے وزیر اعظم ہیں, ایک پارٹی کے وزیر اعظم نہیں ہے, پی ٹی آئی کے وزیر اعظم نہیں ہے, ملک کے وزیر اعظم ہیں. تو ملک کی بقا کے لیے جو بھی کام ہو, مطلب پالیٹکس میں کیا ہوتا ہے, کبھی جھکنا بھی پڑتا ہے. ابھی کوئی صاحب کہہ رہے تھے کہ جی وہ اس کی نواز شریف صاحب کی, انہوں نے کہا جی جان کو خطرہ ہے, تو یہ اس طرح. میں وہاں پھر محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی بات کروں گا کہ کیا جب یہاں سے پنڈی روانہ ہوئی تو ان کو نہیں پیغام پہنچایا گیا تھا کہ ان کی زندگی کو خطرہ ہو سکتا ہے. جی بالکل. گئی پنڈی, انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ دے دیا بالکل, اور وہ اپنا کام کیا. جو پولیٹیشین ہوتا ہے, جس کو عوام کا دکھ درد ہوتا ہے, وہ جو ٹرو لیڈر ہوتا ہے وہ ایکچوئل ایسا نہیں ہوتا, اس کے اندر سلوگن نہیں ہوتے. پھر میں سبب کروں گا اس بات کو کہ مجھے تو پھر یہی لگتا ہے کہ جیسے ضیاء الحق کے دور میں اسٹیبلشمنٹ میں, یا ضیاء الحق جو ان کا روحانی والد ہے نواز شریف صاحب کا, انہوں نے جماعت بنائی, اور جماعت بنا کے اور یہ اسٹیبلشمنٹ کی سب سے فیورٹ جماعت تھی, اور ہمیشہ اس نے اسٹیبلشمنٹ سے ہی ٹکراؤ کیا, کیونکہ یہ ہر جگہ وہ قبضہ کرنے کے چکر میں ہوتے ہیں. بالکل بالکل, آپ وجہ فرما رہے ہیں صاحب, بالکل انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی ٹکراؤ کیا. جب بھی ان کی گورنمنٹ گئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکراؤ کے نتیجے میں گئی. جی قرائی صاحب آپ کیا کہیں گے, الیکشن اصلاحات؟ جی میں کہ بالکل ایسا ہی ہوگا جس طرح ابھی آپ کے عمران خان کی صاحب کی جائے گی, اپنی غلطیوں سے جائے گی. بالکل, ہمیشہ غلطی کی وجہ سے ہی چشتی صاحب کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. قرائی صاحب یہ فرمائیے گا, یہ الیکشن اصلاحات کے حوالے سے جو پیشکش کی ہے یہ دوسری جماعت, تمام اپوزیشن جماعتوں کو, کیا یہ قبول کریں گے اس پیشکش کو؟ قرائی صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ بھائی جی ناظرین میرا خیال, جی طاہر صاحب آ رہی ہے, آپ کی آواز آ رہی ہے, میں سن رہا ہوں آپ کی بات. جی یہ الیکشن اصلاحات کے حوالے سے جو یہ پیشکش کی ہے یہ اپوزیشن کو, کیا یہ تسلیم کریں گے, قبول کریں گے اس کو؟ سر دیکھیں وہ تسلیم کریں, کیونکہ خود اگر کلیئر کرنا چاہتے ہیں خود کو تسلیم کریں. ہمارا تو حق ہے پارٹی کا کہ جی کسی کو کلیئر الیکشن جائیں, جو بھی ہے یہ خود نہیں جانا چاہتے کیونکہ انہوں نے کرپشن کی ہوئی ہے. اور میں یہی اینڈ پہ, لیکن قرائی صاحب میں اس میں تھوڑا سا آپ کی بات کاٹنے کی معافی چاہتا ہوں, میں تھوڑا اس میں ایڈ کر دوں. یہ جب خبر چل رہی تھی تو اس کے فوراً بعد شاہد خاقان عباسی صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی جس میں وہ فرما رہے تھے, ان کا یہ کہنا تھا کہ پی ڈی ایم ایک تحریک ہے جس کا مقصد ملک کو آئین کے مطابق چلانا ہے, اور ایک نااہل شخص جس کو نہ پارلیمنٹ کا پتہ ہے احترام کا پتہ ہے, انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی کو بھی اور وزیر اعظم صاحب کو بھی انہوں نے ٹھیک ٹھاک باتیں سنائیں. تو کیا ان کی پیشکش کے جواب میں ان کو یہ جواب دینا چاہیے تھا؟ سر دیکھیں نا, سب سے پہلے کہ وہ کہتے ہیں نا کہ خاقان صاحب کے جی نااہل ہیں, تو میں آپ کو بتا دوں کہ نواز شریف صاحب پاکستان کے 3 بار وزیر اعظم رہ چکے ہیں, وہ سیاستدان ہے, ان کا اپنا ہے. آپ اپنا ہی پاکستان ہے جس کو انہوں نے لوٹ کے لندن میں جائیدادیں بنائی ہیں. تو اب ہر کوئی چاہتا ہے کہ میاں صاحب واپس آئیں اگر وہ کلیئر ہیں. اگر خان صاحب وہ کہتے ہیں بات آپ کے خان صاحب کرپٹ ہیں, تو وہ عدالتیں ہیں, عدالت ہیں کہ یہ کرپٹ ہے, کچھ ظاہر کریں, باتوں سے تو کچھ نہیں ہوتا. صرف کہتے جائیں گے جی یہ کرپٹ ہے, آپ کوئی چیز کریں کہ جی خان صاحب نے یہ کرپشن کی ہے, آپ پیش کریں. آپ جب خود نہیں آپ سے پاکستان میں ہی نہیں آئیں گے, باہر بیٹھ کے باتیں کریں گے, خاقان عباسی صاحب جیسے لوگ بیان دیں گے, تو پھر اس سے میں طاہر صاحب یہی سمجھوں گا کہ یہ صرف باتیں ہی کرتے ہیں اپنی کرپشن بچانے کے لیے, لیکن عوام اب جان چکی ہے کہ اصلیت کیا ہے. کیونکہ دیکھیں اگر خان صاحب کہتے ہیں نا کہ جی یہ چور ہیں, تو ہم نے ثابت بھی کیا ان کے اوپر مقدمات بھی ہیں, یہ عدالتوں میں کیس بھی چل رہے ہیں. نہیں آئیں گے تو ہمیں گارنٹی چاہیے. تو سب سے پہلے یہ کہ اپنے ملک کو انہوں نے, خان صاحب کو تو 2.5 سال ہو گئے ابھی پاکستان میں اقتدار میں آئے ہوئے نا, پہلے 1990 سے لے کے 2018 کیا کرتے رہے ہمارے ملک میں. الحمدللہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے, ہمارے پاس ادارے ہیں, سیفٹی ہے, ہر چیز ہے. ہمیں اپنے جب اپنے ملک میں رہنے والے لوگ باہر جا کے یہ بیانیہ دیں گے کہ ہمیں پاکستان سے خطرہ ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آؤٹ آف جو بھی ہمارے دشمن ناظر ہیں ان کو یہ میسج جائے گا کہ یہ پاکستان ایک پرامن نہیں ہے. قرائی صاحب معذرت کے ساتھ, قرائی صاحب ہم پرامن ہیں, ہمیں اپنے وطن سے کوئی خطرہ نہیں ہے. قرائی صاحب معذرت کے ساتھ یہ باتیں سب پرانی ہو چکی ہیں. یہ عوام کو جو ہے نا وہ تنگ آ چکے ہیں یہ سن کے کہ 70 سال کا جو گند ہے وہ 3 سالوں میں یا 5 سالوں میں صاف نہیں ہو سکتا. کچھ کر کے تو دکھائیں. کوئی ایک ادارہ ہی ٹھیک کر دیا ہوتا, کوئی ایک محکمہ ہی ٹھیک کر دیا ہوتا,
कुछ भी नहीं है, वैसे ही सब का सब वैसे का वैसे ही मैं है। आपको सेकंड करता हूँ जी खान साहब ने हमेशा इस बात में कहा कि महंगाई है, हम इस पे मानते हैं, तस्लीम भी करते हैं कि महंगाई है, इंशाअल्लाह इस महंगाई को कंट्रोल कर रहे हैं और करेंगे बहुत जल्द। सबसे कहाँ कर रहे हैं भाई, कहाँ महंगाई पे कंट्रोल हो रही है, रोजी की हुई कहाँ है, महंगाई पे कंट्रोल हो रही है? मुल्क को लूटा तो लूटा तो प्रेशर हर चीज से हम लोग चिश्ती साहब उनको जरा मुकम्मल कर लेने दें प्लीज। जी कुरैशी साहब मुकम्मल करें प्लीज। कुरैशी साहब मुकम्मल करें। महंगाई इंशाल्लाह हम लोग इसको कंट्रोल करेंगे और इस पे खान साहब ने भी आज जो अपना कमेटी है उसको उसमें भी उन्होंने कहा है कि महंगाई पे कंट्रोल करें और इदारे हैं जो जिस तरह कमेटियों में उनको मैसेज उनको पैगाम दे गया कि हर अपने एरियाज में अपने ही जो अपने लोग हैं वो महंगाई पे कंट्रोल करें और इंशाल्लाह बहुत जल्द ही अवाम को रिलीफ मिलेगा इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह जी कोशिश यही है कि रिलीफ मिले। जी मैं चिश्ती साहब गियाजुद्दीन साहब की तरफ आना चाहूँगा। जी गियाजुद्दीन साहब ये फरमाइएगा, ये इलेक्शन इस्लाहात में जो शफाफियत है, इंतखाबी इस्लाहात में शफाफियत लाने के लिए वजीर आजम साहब ने जो कदम उठाया, अपोजिशन इसका वजीर आजम साहब का साथ देगी? वो आपने खुद फरमा दिया, बस अब्बासी साहब ने जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उनके अलावा भी वो यही है कि वो उसमें शरीक नहीं होना चाहते। लेकिन मैं ये अर्ज करूंगा कि अगर अब्बासी साहब को ये इतनी बेहतरीन तजवीज है तो इसे कबूल कर लेना चाहिए था। बिल्कुल। इससे पहले भी जब ये कहा गया था ये सरेंडर के इलेक्शन के पहले कि आओ जरा ये जो है ना जी एलानिया तौर पर इलेक्शन होना चाहिए, तो उस वक्त भी इनको चाहिए था, ये कबूल कर रहे थे, बाद में ये शोर ना पड़ता। और ये सिर्फ ये कहना कि हम सिलेक्टेड हैं, सिलेक्टेड को हमने हटाना है, तो फिर जब ये इलेक्शन हुआ था तो उसी वक्त ये हल्फ ना लेते असम्बली का, उसी वक्त कहते कि हम ये इंतखाब अच्छा नहीं हुआ, ये है। इन्होंने तमाम ने जो है वहां पर हल्फ भी उठा लिया। वजीर आजम साहब ने पाकिस्तान आइन के मुताबिक जो है वो वजारत उज़्मा का हल्फ भी ले लिया। फिर उसके बाद इनका असम्बली में जाके बैठ के फिर शोर बचाना, ये कोई मुझे समझ नहीं आ रही है जी। अब चाहिए इनको कि अगर मुल्क का मुफाद है तो ये सब मिल के तो बैठ जाएं, बैठ के मुल्क की बेहतरी के मुतालिक सोचें और इंतखाबी सलाहात का जो पैगाम दिया है, अगर ये मुखलिस है तो बैठ के ये ऐसा निज़ाम बना दे ताकि ये चौथे दिन ये शोर न बचाना शुरू कर दें कि जो जीत जाता है वो कहता है इलेक्शन अच्छा हो गया, जो हार जाता है वो कहता है जी नहीं जी ये इलेक्शन के अंदर खराबी हो गई। अब इनको बैठ जाना चाहिए। अगर नहीं बैठते तो इसका मकसद ये है कि ये अपनी जात अपने मुफाद का ख्याल रखते हैं, ये मुल्क का मुफाद इनके पेश नजर नहीं है। बिल्कुल, ये अपना मुल्क का मफाद इनके पेश नजर नहीं। चिश्ती साहब, अगर सेनेट इलेक्शन शो ऑफ हैंड से होते तो आज नतीजा बहुत मुख्तलिफ होता। सेनेट का चेयरमैन कौन होता? सैयद यूसुफ रजा गिलानी? ये तो आप चीजों को उलझा रहे हैं। पहले मैं ये बात क्लियर करूं कि यहाँ जो ये मेरे साहब अभी कह रहे थे जी कि वो इस तरह इनको बैठना चाहिए। मेरा ख्याल है कि सबसे बड़े का काम होता है, गवर्नमेंट का काम है, इमरान खान साहब का काम है सबको लेके चलते। लेकिन उन्होंने पहले दिन से सोलो फ्लाइट उठाई। उन्होंने जो कहा था कि मैं यहाँ किसी भी जमात को नहीं रहने दूंगा, तो ये उनका एक एजेंडा जरूर पूरा हुआ। चिश्ती साहब उन्होंने कहा था कि मैं करप्ट लोगों को नहीं रहने दूंगा। आप मेरी गुजारिश सुन लिया करें जरा। चिश्ती साहब लगा दिया। चिश्ती साहब मेरी गुजारिश भी तो सुन लेना। बड़ा शर है, यहाँ एग्रीकल्चर मुल्क होने के बावजूद कपास बाहर से आती है, चीनी बाहर से आती है, गंदम बाहर से आती है। इस मुल्क में आप छोड़ा गया है। आपने जब अपोजिशन की तरफ से भी एक दौर में प्रपोजल्स आई कि जनाब महंगाई के इशू पे आपके बैठे हम बैठेंगे, इमरान खान साहब नहीं बैठे नहीं। और उसके बाद आप देखें कि मतलब कि अगर आप 70 साल या 78 साल या 40 साल या 200 साल की बातें करें जी, मुल्क के मसाइल ये हैं, बिजली आपने फिर बढ़ा दी है, IMF के आगे मतलब को गिरवी रखा हुआ है, खुदा के लिए अब बड़ेपन का सबूत दे दे।
اب آپ الیکشن اصلاحات کے ایشو پہ آگے یہ کہہ رہے ہیں اس موقع پہ لائے ہیں جب انہوں نے لانگ مارچ ملتوی کیا تو انہوں نے سوچا کہ ان میں اختلافات پیدا ہوئے. نہیں چشتی صاحب آپ بات کو الجھا رہے ہیں. اب آپ چشتی صاحب ایسا نہیں ہے, دیکھیں یہ ان کا اپنا فیصلہ تھا, ان کو نہ کسی نے روکا ہے. وہ تو شیخ رشید صاحب وفاقی وزیر داخلہ, انہوں نے آج کہا ہے کہ ہم نے کبھی کسی کو نہیں روکا, نہ ہی ہم نے کبھی کسی کے رستے میں رکاوٹ کھڑی کی. انہوں نے لانگ مارچ کرنا ہے, شارٹ کرنا ہے, جو کرنا ہے کریں. یہ ان کی ذاتیات اندر کی مخالفت جو ہے, ان کا اختلاف جو ہے وہ آج کھل کے سامنے کل کھل کے سامنے آیا. کیا پہلے ماضی میں جب ہوا, جب جلوس ہوئے, کنٹینر نہیں لگائے گئے؟ کنٹینر تو مجھے بتائیں عمران خان صاحب نے کیا اسمبلی پہ اٹیک نہیں کیا؟ آپ لوگوں نے اسمبلی پہ اٹیک نہیں کیا؟ نہیں کیا وہاں طاہر القادری صاحب کے ہاں وہاں جو ہے نا کفن پہن کے وہاں قبریں نہیں کھودی گئی؟ کتنے دن وہاں اسلام آباد کو بلاک رکھا گیا؟ دیکھیں اسلام آباد کو جو طاہر القادری صاحب نے, اسی وقت گورنمنٹ کے لوگ مذاکرات کرنے نہیں آتے رہے؟ کیا مذاکراتی کمیٹی نہیں بیٹھی؟ یہ دیکھیں طاہری صاحب میری بات چشتی صاحب, طاہر القادری صاحب نے انفرادی طور پہ وہ دھرنا دیا تھا جس میں آپ کفن کی بات کر رہے ہیں, وہ انہوں نے انفرادی طور پہ دھرنا دیا تھا, اس کا اس چیز سے کوئی تعلق نہیں تھا. جی ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت اور پریشانی سے محفوظ فرمائے. اللہ حافظ.